अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले एपिसोड में सूरतुल आला के इब्तदाई 3 आयात की रोशनी में कुरान और जदीद साइंस के कुछ बातें आपके सामने रखने की कोशिश की थी। आज के इस एपिसोड में हम ब्लड सर्कुलेशन के ताल्लुक़ से कुछ बातें हम मालूम करेंगे। ये आज का जो टॉपिक है उन्वान इसका है कुरान पाक और जनरल साइंस। जनरल साइंस में पहले हम लेंगे ब्लड सर्कुलेशन को। बॉडी के अंदर ब्लड सर्कुलेशन कैसे होता है। इब्न नफीस पहले मुस्लिम साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये दरियाफ्त किया कि ब्लड सर्कुलेशन कैसे होता है, जिस्म के अंदर, बॉडी के अंदर ब्लड सर्कुलेशन कैसे होता है। ये पहला साइंटिस्ट मुसलमानों के अंदर इब्न नफीस हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि बहुत सारे मुस्लिम साइंटिस्ट जो पहले ईजाद किए थे उसे यूरोपियंस ले जाकर उसे मज़ीद तहक़ीक़ात करने के बाद उन सारे मुस्लिम साइंटिस्ट को उन्होंने डिलीट कर दिया। उन सारे मुस्लिम साइंटिस्ट को डिलीट करने के बाद उन्होंने अपने नाम से किताबें छपवाई। आज हम जब पढ़ते हैं साइंस की किताबों में तो ब्लड सर्कुलेशन में विलियम हार्वे का नाम आता है। कहीं पर भी आप साइंस की किताबों में ब्लड सर्कुलेशन के ताल्लुक़ से ये नहीं देखेंगे कि इब्न नफीस का नाम हो। ये हमारी ट्रेजेडी है। बहरहाल कुरान पाक ने बहुत सारी आयतों के अंदर इस ब्लड सर्कुलेशन का जिक्र किया है। मिसाल के तौर पर सूरह अन-नहल की आयत नंबर 66 60 पर 66 में अल्लाह ताला फरमाता है कि इन मवेशियों के अंदर, इन कैटल्स के अंदर जो मवेशी हैं इनके अंदर तुम्हारे लिए एक सबक है, और इनके पेट के अंदर जो आंत होते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, कुरान ने कहा कि इन आंतों के बीच में, इंटेस्टाइन के और पेट के बीच में से एक हम बहुत ही खालिस और खुशगवार चीज़ निकालते हैं, वो है दूध। दूध का जिक्र किया अल्लाह ताला ने। और इसी तरह सूरह मोमिनून की आयत नंबर 21 के अंदर भी अल्लाह ताला फरमाता है, हमने ये मवेशी जो पैदा किए हैं इसमें तुम्हारे लिए एक सबक है। इससे हम दूध को आपको दूध मुहैया करते हैं और इससे आप गोश्त भी खा सकते हैं। और इन मवेशी के अंदर, इन कैटल्स के अंदर बहुत सारे और दूसरे फ़ायदे भी हमने आपको अता किए हैं। तो अल्लाह ताला मवेशियों के ताल्लुक़ से बहुत सारी आयतों के अंदर अल्लाह ताला फरमाता है कि मवेशी का गोश्त खाना भी जायज़ है और इसके अंदर बहुत सारे फ़ायदे भी हैं। यानी आपको जो कपड़े, जो चमड़ा जो है उससे भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। और ख़ास तौर पर मिल्क का जिक्र किया अल्लाह ताला ने। ये मिल्क का जो पेट और गोबर के दरमियान, एक तर्जुमे में इस तरह भी आता है, पेट और गोबर के दरमियान से एक चीज़ हम निकालते हैं, वो है मिल्क, यानी दूध। और दूध के अंदर अल्लाह ताला ने बहुत सारे कंटेंट्स रखे हैं। लैक्टोस जो है, दूध के अंदर जो जानवरों के अंदर जो लैक्टोस होता है, इसके अंदर बहुत सारे फ़ायदे हैं और बहुत सारे मादनियात भी हैं, बहुत सारे मिनरल्स भी हैं दूध के अंदर, जो तुम्हारे लिए खुशगवार है और तुम्हारे हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू और तुम्हारी सेहत के लिए भी बहुत ही अच्छा है। तो यहाँ पर पेट के अंदर जो हम जो ग़िज़ा खाते हैं और उसके अंदर कैसा डाइजेशन होता है, डाइजेशन होने के बाद ब्लड में कैसे जो है ना ट्रांसफ़र होता है और कैसे खून बनता है, ये सारी चीज़ें डिटेल स्टडी चाहती हैं। तो कुरान पाक की आयतों के अंदर अल्लाह ताला ने इशारतन जो है ना बहुत सारी आयतों के अंदर ब्लड सर्कुलेशन का जिक्र किया है। तो ये है एक ब्लड सर्कुलेशन के ताल्लुक़ से कुछ बातें आपके सामने आई। और दूसरी चीज़, आज जनरल साइंसेस के अंदर मैं आपके सामने ये रखना चाहता हूँ कि सूरह निसा की आयत नंबर 56, सूरह निसा की आयत नंबर 56 में अल्लाह ताला फरमाता है, जहन्नम वालों का जिक्र करते हुए, जहन्नम वालों के लिए अल्लाह ताला ने फरमाता है कि जब उनका एक चमड़ा जब जलाया जाता है तो हम दूसरा चमड़ा अता करते हैं ताकि वो दर्द महसूस करें। गौर करने की बात है, पहले लोग ये समझ रहे थे कि इंसान के जिस्म को जब तकलीफ़ होती है उसका दर्द, उसका पेन जो है
سیدھے برین کو معلوم ہوتا ہے، سیدھے دماغ کو معلوم ہوتا ہے، یہ پہلے کے سائنٹسٹ کا کہنا ہے۔ مگر آج لیٹسٹ جو ریسرچ ہوا ہے، اسکن اسپیشلسٹ، بہت بڑے بڑے اسکن اسپیشلسٹ نے ریسرچ کیا ہے، اس میں بہت بڑے سائنٹسٹ جن کا نام تیجا شان ہے، انہوں نے تھائی لینڈ کے اندر چیو مونگ جو یونیورسٹی ہے، الحمدللہ 2019 میں مجھے تھائی لینڈ جانے کا موقع ملا اور اس یونیورسٹی کو میں نے دیکھا کہ وہاں پر جو ہے وہ تھائی لینڈ کے اندر تیجا شان نے اسکن کے تعلق سے، چمڑے کے تعلق سے بہت ساری آیتوں کو انہوں نے ریسرچ کیا ہے قرآن پاک اور احادیث کی روشنی میں، اور خاص طور پر سورہ نساء کی آیت نمبر 56 پر انہوں نے کافی ریسرچ کیا ہے، اور کافی ریسرچ آرٹیکلز بھی انہوں نے لکھے ہیں اسکن کے تعلق سے، چمڑے کے تعلق سے۔ میں اس کے ڈیٹیلز میں جانا نہیں چاہتا، مگر انہوں نے تیجا شان جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ برین کو جانے سے درد جو ہے نا، ہمارا جو درد جو محسوس ہوتا ہے وہ برین کو جانے سے پہلے، دماغ کو جانے سے پہلے پین ریسیپٹرز دے آر ریسپانسبل فار فیلنگ دا پین۔ درد جو محسوس ہوتا ہے وہ اسکن کے اندر، چمڑے کے اندر پین ریسیپٹرز ہوتے ہیں۔ پہلے پین ریسیپٹرز جو چمڑے کے نیچے ہوتے ہیں، جلد کے نیچے ہوتے ہیں، اس کو پہلے پین محسوس ہوتا ہے، اس کو پہلے درد محسوس ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر انسان کا چمڑا اگر جل گیا ہے تو ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں۔ ڈاکٹر کیا کرتے ہیں؟ ڈاکٹر جو ہے نیڈل لیتے ہیں، سوئی لیتے ہیں، سوئی لے کر چبو کر دیکھتے ہیں۔ اگر ہمیں پین اگر محسوس نہیں ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے جو برنس ہیں وہ بہت ڈیپ اندر ہیں، ڈیپ اندر گئے ہیں، ڈیپ برنس ہوئے ہیں ہمارے چمڑے کو، اس لیے ہم درد محسوس نہیں کرتے۔ دیٹ مینس our pain receptors we have lost۔ پین ریسپٹرز جو ہے جو جسم کے اندر، چمڑے کے اندر ہوتے ہیں، وہ ڈیڈ ہو گئے ہیں۔ پین ریسپٹرز وتھ ان دا اسکن اگر ڈیڈ ہو جاتے ہیں تب ہم نیڈل مارنے سے بھی، نیڈل چبونے سے بھی ہم کو درد محسوس نہیں ہوتا۔ اگر نیڈل مارتے ہیں اور اگر نیڈل جو ہے نا سوئی اگر چبوتے ہیں تو اگر ہمیں درد اگر محسوس ہوتا ہے، اس کے معنی ہیں ڈیپ برنس نہیں ہوئے ہیں، یعنی سپرفیشیل برنس، یعنی زیادہ برنس نہیں ہوئے، اوپر کا جو ہے نا چمڑا جو جلا ہے۔ اس کا مطلب ڈاکٹر اس طرح سے ٹیسٹ کرتے ہیں، ڈیپ برنس ہوئے ہیں تو ہم کو درد محسوس نہیں ہوتا، ڈیپ برنس اگر نہیں ہوئے ہیں تو ہم کو کچھ درد محسوس ہوتا ہے۔ تو پین ریسپٹرز دے آر ریسپانسبل فار فیلنگ دا پین وتھ ان آور اسکن۔ ہمارے اسکن کے اندر پین ریسپٹر جو ہوتے ہیں وہ ہے نا درد کو محسوس کرتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے نا سینسری نرس کے ذریعے سے بعد میں برین کو کیری اوور ہوتے ہیں، برین کو بعد میں جاتے ہیں۔ پہلے جو ہے نا یہاں پر پین محسوس ہوتا ہے، اس کے بعد امپلسز جو ہوتے ہیں سینسری نرس کے ذریعے سے کیری ہوتے ہیں برین تک، اور جو ہے نا واپس بھیجتے ہیں موٹار نرس کو۔ اس کا ڈیٹیل اسٹڈی ہے۔ تو ریفلیکس ایکشن کیسا ہوتا ہے، یہ ایک دم ہم گرم آبجیکٹ کو چھوتے ہی، ایک دم ہمارا ہارٹ آبجیکٹ کو چھوتے ہی ایک دم ہم ہاتھ نکال لیتے ہیں، کانٹا چپتے ہی جو ہے نا ایک دم ہم پاؤں نکال لیتے ہیں۔ یہ سارا پروسیس جو ہے نا پین محسوس ہونے کے بعد امپلسز کیرنگ ٹو دا برین، پہلے جو ہے نا پہلے فیل کرتے ہیں اس چمڑے کے اندر پین ریسپٹرز۔ تو ڈاکٹر تیجا شان کہتے ہیں کہ قرآن پاک میں 1400 سال پہلے سورہ نساء کی آیت نمبر 56 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اہل جہنم کو جب جلایا جاتا ہے، تو جب ان کے چمڑوں کو جلایا جاتا ہے تو ایک چمڑا جب جلتا ہے، ان کا برن ہوتا ہے، تو اسی جگہ سبسٹیٹیوٹ کے طور پر ہم جو ہے نا دوسرا چمڑا عطا کرتے ہیں تاکہ وہ درد محسوس کرے، تاکہ وہ پین کو فیل کرے۔ That means pain receptors within the skin, they are responsible for the pain۔ یہ درد کو محسوس کرنے کے لیے انسان کے اندر جو پین ریسپٹرز ہوتے ہیں وہ پین کو فیل کرتے ہیں۔ تو کافی ریسرچ کرنے کے بعد ڈاکٹر تیجا شان، ریاض میں یہ کانفرنس ہوتی ہے میڈیکل ریسرچ ایک کانفرنس میں جس کا عنوان تھا قرآن اور جدید سائنس اور سنت نبوی، یہ ایک عنوان تھا۔ تو وہاں پر آ کر ڈاکٹر تیجا شان کہتے ہیں کہ اشہد اللہ الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، نہیں کوئی معبود سوائے اللہ تعالیٰ کے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ تو انہوں نے کلمہ پڑھا اور شہادت دی اور اسلام قبول کیا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔